अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन किराम, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। इस वीडियो में असदुद्दीन ओवैसी साहब जो है उनका न्यू बयान है, न्यू स्पीच है। आप सुनेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। और आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आइए वक्त को ज़ाया किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में जो कुछ भी आपको उनका बयान, उनका कोई बात अच्छी लगे तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाल में आपने 70 साल से कभी कांग्रेस को वोट दिया, तो फिर कभी आपने नेहरू का साथ दिया, फिर उसके बाद इंदिरा गांधी का साथ दिया, राजीव गांधी का साथ दिया, फिर आपने ज्योति बाबू को वोट दिया, उसके बाद अब आप टीएमसी को वोट दे रहे हैं। मैं मुर्शिदाबाद की जनता से और खास तौर से रघुनाथगंज की जनता से ये पूछना चाह रहा हूं कि आपने सबको साथ दिया, आपने सबको वोट दिया, मगर याद रखिए किसी ने भी आपसे इंसाफ नहीं किया, किसी ने भी हमारे बच्चों के रोजगार को या फिर मुर्शिदाबाद की सरजमीन पर इंडस्ट्री लगाने की बात की। आपने ममता बनर्जी को 3 मरतबा मुख्यमंत्री बनाया, कई मरतबा आपने उनके उम्मीदवारों को दिल्ली की लोकसभा में और राज्यसभा में भिजाया। अब की बार आपको बड़ी एहतियात और सोच समझकर अपने वोट का इस्तेमाल करना है। मैं ये कहना चाहूंगा कि बंगाल के मुस्लिम अक़लियत से बहुत नाइंसाफी की गई। लोग ये आपको बोलते हैं कि सेकुलरिज्म का साथ दो, यकीनन सेकुलरिज्म का साथ दीजिए, मगर ये तो बता दीजिए क्या ये बात सच नहीं है कि जब पंडित नेहरू इस देश के प्रधानमंत्री थे तो 1960 के दहे में 40,000 के करीब इसी बंगाल के मुसलमानों को यहां से नोटिस दी गई या इनको डिपोर्ट कर दिया गया। हट जाओ भाई, बैठ जाइए ना, बैठिए। इस पर कोई बात नहीं करता। 1962 में, दिसंबर 1962 में मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोए मुकद्दस कश्मीर में चोरी हो गया, पूरे देश में दंगा फसाद हुआ। ये जो सेकुलरिज्म की दुहाई देने वाले हैं इतने बेशरम है कि ये बता नहीं सकते कि 8 लाख मुसलमानों को मौजूदा बंगाल से ईस्ट पाकिस्तान जब नहीं बना था, मौजूदा बांग्लादेश में ढकेल दिया गया। बताओ उस वक्त ये सेकुलरिज्म का नाम देने वाले, क्या तुम अंधे हो गए थे, क्या तुम बहरे हो गए थे कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को ढकेल दिया गया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज हमको कहते हैं कि मजलिस आती है तो बीजेपी को फायदा होगा, ओवैसी आएगा तो बीजेपी को फायदा होगा। मैं टीएमसी के लोगों को और ममता बनर्जी को बताना चाह रहा हूं, 26 साल पहले 1998 में यहीं से ममता बनर्जी ने बीजेपी से अलायंस करके दुमदुम पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूंसी से बीजेपी के एक कैंडिडेट को एमपी बनाया। क्या उस वक्त असदुद्दीन ओवैसी आकर ममता बनर्जी के कान में फूंक कर बोला कि तुम बीजेपी से अलायंस कर लो? 1999 में दूसरी मर्तबा बीजेपी का एमपी बना ममता बनर्जी के अलायंस की वजह से। ममता बनर्जी के घर को असदुद्दीन ओवैसी नहीं गया, मगर आप ममता बनर्जी को वोट देते गए तो ममता बनर्जी के घर को बीजेपी का प्रधानमंत्री गया। बताओ, आप हमको गाली देती है। यही ममता बनर्जी बीजेपी की सरकार में रेलवे मंत्री थी। आज टीएमसी के लोग ओवैसी पर उंगली उठाते हैं। बताओ, तुमने खुल के साथ दिया, फिर ममता बनर्जी ने इस्तीफा दे दिया, फिर 2003 में फिर से बीजेपी में उनको सपोर्ट कर दिया और गुजरात का फसाद हुआ। हजारों मुसलमान रिलीफ और रेफ्यूजी कैंप में जाकर जिंदगी गुजार रहे थे। जो लोग पूछते हैं ओवैसी तुम आकर वोट काटना चाहते हो,
ارے میں گجرات کے 2002 کے ریلیف کیمپوں میں وہاں پر 10 دن تک کام کیا. شالم ریفیوجی کیمپ میں، وٹوا میں، جوہا پورا میں مجلس جا کر کام کی. ممتا بنرجی کیا کر رہی تھی بتاؤ؟ ممتا بنرجی نے دوبارہ مائنز کی منسٹر بن گئی. ممتا بنرجی آج کہتی ہے کہ میں مسلم بہنوں کی بہن ہوں. ممتا بنرجی کیا عشرت جہاں، بلقیس بانو، زکیہ جعفری آپ کی بہن نہیں تھی کیا؟ گجرات میں وہاں پر ریپ کیا گیا کئی لوگوں کو، مگر ممتا بنرجی کو اور ٹی ایم سی کو یاد نہیں آیا. ممتا بنرجی بولتی ہے کہ اویسی کے لڑنے سے بی جے پی کو فائدہ ہوگا. 4 MLA بی جے پی کے تھے، 5 سال پہلے جیت کر 77 ہو گئے. کیا اس میں بھی اویسی ذمہ دار ہے؟ بتاؤ آپ. میرے بھائی، سب لوگ آپ کا ووٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی آپ کو آپ کا حق دینا نہیں چاہتا ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم سماج ہے تو یہ گائے اور بھینس ہے، ان کا ووٹ ایسا حاصل کر لو جیسے گائے اور بھینس سے دودھ حاصل کیا جاتا ہے. آپ کب تک ان لوگوں کا ساتھ دیں گے جو آپ کے لیے کچھ کرنا نہیں چاہتے؟ کیا یہ بات سچ نہیں ہے ممتا بنرجی کہ مرشید آباد میں پر کیپٹا انکم کتنا ہے، جہاں پر 70% کے قریب مسلم باہل آبادی کا علاقہ ہے؟ پر کیپٹا انکم قریب 3,500-4 ہزار روپے مہینے کو کوئی کماتا ہے. بتاؤ ممتا بنرجی، کیا 4,000 3,500 میں کسی غریب کا گھر چل سکتا ہے؟ کیا یہ سچ نہیں ہے؟ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ مرشید آباد سے 16 لاکھ ہمارے بچے حیدرآباد، ممبئی، دلی، بنگلورو اور دبئی میں جا کر کام کرتے ہیں؟ آج یہی مرشید آباد کا بچہ دبئی کے برج الخلیفہ کی بلڈنگ بنانے میں کام کیا، مگر ممتا بنرجی، کانگریس اور ان تمام پارٹیوں نے مرشید آباد میں ایک انڈسٹری نہیں بناتے ہیں. آج مرشید آباد کی ہماری بہنیں کیا کرتی ہیں؟ یہاں پر 1000 بیڑی اگر دن میں بناتی ہیں تو 195 روپے ان کو ملتے ہیں. 195 روپے ملتے ہیں ان کو 1000 بیڑی بنانے کے لیے. ارے ممتا بنرجی، جب تم دوبارہ یہاں پر آؤ گی مرشید آباد میں تو ان بہنوں کی انگلیاں اٹھا کر دیکھ لو، ان کی انگلیاں گل چکی ہے بیڑیاں بنانے میں. آج اویسی ان بہنوں سے کہہ رہا ہے کہ آپ نے برسوں ان لوگوں کا ساتھ دیا جنہوں نے آپ کو دھوکہ دیا. آج اگر بی جے پی بنگال میں اسٹرانگ بنتی جا رہی ہے تو اس کی ذمہ دار ممتا بنرجی ہے، کیونکہ ممتا بنرجی نے 1998 میں دمدم پارلیمنٹ کانسٹیٹوینسی سے بی جے پی کا پہلا MP کامیاب کروایا. ٹی ایم سی کے لوگ، تم اگر سیکولرزم کے بارے میں بحث کرنا چاہتے ہو تو وقت طے کر لو، کلکتہ میں ایک ٹائم طے کر لو، بیٹھ کر مجھ سے بحث کر لو، میں تم کو بتا دوں گا کہ تم نے کتنا بڑا دھوکہ کیا. میرے بھائی، میرے بزرگوں، آج مجلس آپ سے وعدہ کر رہی ہے کہ رگھوناتھ گنج سے آپ عمران سولنکی کو پتنگ کے نشان پر بٹن دبائیے. انشاءاللہ تعالی جو ہماری ماں اور بہنیں بیڑی بناتی ہیں، منیمم ویتن ان کے اوپر لاگو کیا جائے گا. 1000 بیڑی پر 195 روپے ملنا، یہ کون سی انصاف کی بات ہے؟ مجلس اس کو ختم کرے گی. اور یہاں پر ہمارے جو عمران سولنکی کے خلاف ٹی ایم سی کے امیدوار ہیں اخترالزماں صاحب، اخترالزماں صاحب یہ تو بتا دو، پچھلے سال 5 لاکھ OBC کا سرٹیفکیٹ کو کلکتہ ہائی کورٹ نے کینسل کر دیا. 3.5 لاکھ کیا سرٹیفکیٹ مسلم سماج کے تھے؟ بتاؤ، ہمارے بچوں کو اسکول اور ایجوکیشن میں، یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہیں ملے گا، گورنمنٹ میں نوکری نہیں ملے گی کیونکہ کاسٹ سرٹیفکیٹ ہائی کورٹ نے کینسل کر دیا. اور ممتا بنرجی کے زبان پر ہے اویسی آئے گا تو ووٹ کٹ جائے گا. آپ بتائیے، ناانصافی تم کر رہے ہو، بی جے پی کو تم مضبوط کر رہے ہو.
اور RSS کو سرٹیفکیٹ تم دیتے ہو اور تم ہم سے پوچھتے ہو کہ ووٹ لینے کیوں آئے. ممتا بنرجی اور TMC، کانگریس اور مودی، یہ جان لو وہ ڈرانے کے دن اب ختم ہو چکے ہیں. ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں ہیں. مجلس بنگال میں کمزور اور مظلوم سماج کو ان کی لیڈرشپ بنا کر ہی دم لے گی انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ وہیں پر آپ دیکھ لیجئے کہ کیا کیا یہاں پر یہ آپ کا ویسٹ بنگال میں جتنا ڈیولپمنٹ ہوتا ہے صرف کولکتہ کے اطراف میں ہوتا ہے. جتنا ڈیولپمنٹ ہوتا ہے KMA کے علاقے میں ہوتا ہے. آپ دیکھ لیجئے. پھر آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر جتنے انڈسٹریز بنائے گئے، مرشید آباد سے ان کو نفرت ہے ممتا بنرجی کو. کہاں بنتا ہے؟ کھڑگپور میں، ہلدیا میں، ہاوڑا میں، وہیں پر بناتے ہیں. SEZ کیوں نہیں بنا سکتے مرشید آباد میں ممتا بنرجی؟ آپ کیوں نہیں بناتے؟ اس لیے کہ مرشید آباد کا غریب مسلمان کو ممتا جانتی ہے کہ BJP کا ڈر دکھاؤ اور ان کا ووٹ حاصل کر لو. مرشید آباد کے غریب عوام، مرشید آباد کے میرے بھائی اور بہنوں، اگر آپ رگھوناتھ گنج سے عمران سولنکی کو کامیاب کریں گے اور مرشید آباد میں انڈسٹری نہیں لائی جائے گی، مرشید آباد میں ہماری بہنوں کو انصاف نہیں ملے گا، جیسا عمران سولنکی آپ کا نیا MLA بنے گا، میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں مرشید آباد کے انصاف کے لیے اویسی کولکتہ میں چکا جام کر دے گا. ناانصافی کو برداشت نہیں کیا جائے گا. یہ لڑائی ہمارے حق کی ہے. اس حق کی لڑائی میں آپ ہمارا ساتھ دیجئے. میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں کہ آج آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہر جگہ پر مرشید آباد کو نقصان پہنچانے کے لیے TMC نے کام کیا. میں لکھ کر لایا ہوں، آپ کو بتاتا ہوں کہ ممتا بنرجی کے دور میں کیا ہوا. یہاں پر دیکھ لیجئے رگھوناتھ گنج 2 ہے، جہاں پر مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے، وہاں پر بچے ہمارے اسکول کو نہیں جاتے. جہاں پر مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے وہاں بچوں کے لیے اسکول نہیں ہے، ہماری بیٹیوں کے لیے اسپتال نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ممتا بنرجی بولتی ہے کہ تم صرف ووٹ ڈالنے والے ہو، تم کو اسپتال کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے بچوں کو اسکول کی ضرورت نہیں ہے. میرے بھائی، اس ناانصافی کا آپ خاتمہ کرو. اور آپ جا کر دیکھو سالنپور ہے، وہاں پر ممتا بنرجی نے اسکول بھی بنایا، اسپتال بھی بنایا، اسپتال میں ڈاکٹر کو بھی دیا، اسپتال میں بیڈ کو بھی دیا. مگر کہاں پر نہیں کرتے؟ مرشید آباد میں نہیں کرتے. ایئرپورٹ ہے کولکتہ کا، مگر مرشید آباد اور مالدہ کے لوگوں کو ایئرپورٹ جانے کے لیے 250-300 کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے. تو میں آپ سے اپیل کرنے آیا ہوں کہ 23 تاریخ کے دن آپ اپنا ایک ووٹ بٹن کے نشان پر لگائیے. اور جو لوگ مجلس پر الزام لگاتے ہیں، ارے یاد رکھو جو TMC کی چمچا گیری کر رہے ہیں. ایک ویڈیو آیا تو میں نے کہا بنگال کے مسلمانوں کا سودا مجلس برداشت نہیں کر سکتے. ایک ویڈیو آیا تو ہم نے چھوڑ دیا. مگر بتاؤ ممتا بنرجی اور TMC، کیا تم نے BJP کا ساتھ نہیں دیا؟ کیا تم نے دم سے پہلا BJP کا MP نہیں بنایا؟ بتاؤ تم نے بنگال کے غریب اور مظلوم مسلم اقلیت کے لیے کوئی کام نہیں کیا؟ تم صرف ڈراتے ہو، BJP کا ڈر دلاتے ہو. یقیناً میں کہہ رہا ہوں مودی اور ممتا ایک سکے کے دو رخ ہیں. مودی اور ممتا دونوں بھائی بہن ہیں. آج میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ یقیناً ہم کو BJP RSS کو ہرانا ہے. بتاؤ، ممتا نے کہا تھا کہ وقف کا قانون بنگال میں لاگو نہیں کریں گے، مگر ممتا نے جھوٹ کہا تمہارا ووٹ حاصل کرنے کے لیے.
آج وقف کی جائیدادوں کا رجسٹریشن نہیں ہو رہا ہے. وقف کی جائیدادوں ممتا نے اس کو برباد کر دیا. تو میرے بھائی میرے بزرگوں سوچ سمجھ کر 23 تاریخ کو ووٹ دو. ووٹ ڈالنے سے پہلے یہ دیکھ لو کہ بی جے پی کو ضرور ہرانا ہے انشاءاللہ تعالی. مودی کو آر ایس ایس کے ان کے ناپاک عزائم میں شکست دینا ہے. کل تک آپ کے پاس کوئی وکلپ نہیں تھا. آپ حالت مجبوری میں ٹی ایم سی کو ووٹ دیتے تھے. آج اسد الدین اویسی تمہارے درمیان میں آ کے کھڑا ہے اور ہمیشہ کھڑا رہے گا انشاءاللہ تعالی. میرے بھائی بہار میں ہمارے 4 ایم ایل اے توڑ لیے. تو بتاؤ توڑنے والے سیکولر تھے کیا؟ انہوں نے 4 توڑا اور اللہ نے سیمانچل کی جنتا کو سلام، انہوں نے دوبارہ ہمارے ایم ایل اے کو کامیاب کر دیا. راجیہ سبھا کا الیکشن ہوا، جنہوں نے ہمارے ایم ایل اے توڑے ہم نے ان کا ساتھ دیا. راجد کے 3 کانگریس کے 3 ایم ایل اے غائب، راجد کا ایک مسلم ایم ایل اے غائب. بتاؤ جب بی ٹیم کون تھی؟ وائس پریزیڈنٹ کا الیکشن ہوا، میں نے کس کو ووٹ دیا بتا دو. تلنگانہ میں جبلی ہل کا بائی الیکشن ہوا، مجلس نے کس کا ساتھ دیا بتا دو. ارے تمہارے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے. وہ نہیں چاہتے کہ بنگال کے غریب اور مظلوم مسلم اقلیت کی پولیٹیکل لیڈرشپ بن جائے. میں یہاں پر اپنی لیڈرشپ کے لیے نہیں آیا ہوں، میں آیا ہوں تاکہ رگھوناتھ گنج سے آپ کے درمیان میں ہماری اور بیٹی اور بھائی نیتا بنے. اس کے لیے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ 23 تاریخ کے دن آپ اپنا ایک ووٹ بٹن کے نشان پر بٹن دبا کر آپ اپنے آپ کو کامیاب کریے. کینڈیڈیٹ امیدوار عمران سولنکی نہیں ہے، کینڈیڈیٹ رگھوناتھ گنج کا ہر بچہ ہے اور بیٹی اور ماں ہے. آپ کو مرشید آباد کے انصاف کے لیے، وکاس کے لیے آپ کو ووٹ دینا ہے. بی جے پی کو ضرور روکنا ہے. کتنے سیٹ پر مجلس لڑ رہی ہے؟ 10 یا 11 سیٹ پر مجلس لڑ رہی ہے. بتاؤ پھر مجھ پر الزام کیوں لگایا جاتا ہے؟ تم تو بی جے پی کا ساتھ دیتی آئے ہو. تم نے بنگال میں بی جے پی کو مضبوط کیا. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، بی جے پی کو روکنا ہے. بی جے پی کا ایجنڈا فاسسٹ ایجنڈا ہے. بی جے پی ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کو ماننے والی ہے. مگر ایک بات یاد رکھو، ممتا بنرجی کو آپ سے محبت نہیں ہے. ممتا بنرجی کو تمہاری غریبی سے محبت نہیں ہے. ممتا بنرجی کو نوجوانوں کو روزگار سے لگانے کی محبت نہیں ہے. ممتا بنرجی کو مرشید آباد اور مالدہ سے محبت نہیں ہے. ممتا بنرجی کو محبت ہے تو تمہارے صرف ووٹ سے، تمہارے ووٹ سے محبت ہے. یاد رکھو، ووٹ کا صحیح استعمال کریے، ایم آئی ایم پارٹی کو کامیاب کریے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اب میں نعرہ لگاؤں گا. میرے نعرے لگانے پر بھی یہ سیکولرزم کے جھوٹے دعوے داروں کو پیٹ میں تکلیف ہوتی ہے. بنگال میں آپ نے 70 سال سے کبھی کانگریس کو ووٹ دیا، تو پھر کبھی آپ نے نہرو کا ساتھ دیا، پھر اس کے بعد اندرا گاندھی کا ساتھ دیا، راجیو گاندھی کا ساتھ دیا، پھر آپ نے جوتی بابو کو ووٹ دیا. اس کے بعد اب آپ ٹی ایم سی کو ووٹ دے رہے ہیں. میں مرشید آباد کی جنتا سے اور خاص طور سے رگھوناتھ گنج کی جنتا سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے سب کو ساتھ دیا، آپ نے سب کو ووٹ دیا، مگر یاد رکھیے کسی نے بھی آپ سے انصاف نہیں کیا. کسی نے بھی ہمارے بچوں کے روزگار کو یا پھر مرشید آباد کی سرزمین پر انڈسٹری لگانے کی بات کی. آپ نے ممتا بنرجی کو 3 مرتبہ مکھیہ منتری بنایا. کئی مرتبہ آپ نے ان کے امیدواروں کو دلی کی لوک سبھا میں اور راجیہ سبھا میں بھیجایا. اب کی بار آپ کو بڑی احتیاط اور سوچ سمجھ کر اپنے ووٹ کا استعمال کرنا ہے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بنگال کے مسلم اقلیت سے بہت ناانصافی کی گئی. لوگ یہ آپ کو بولتے ہیں کہ سیکولرزم کا ساتھ دو،
یقیناً سیکولرزم کا ساتھ دیجئے، مگر یہ تو بتا دیجئے کیا یہ بات سچ نہیں ہے کہ جب پنڈت نہرو اس دیش کے پردھان منتری تھے تو 1960 کے دہے میں 40,000 کے قریب اسی بنگال کے مسلمانوں کو یہاں سے نوٹس دی گئی یا ان کو ڈیپورٹ کر دیا گیا؟ ہٹ جاؤ بھائی، بیٹھ جائیے نا، بیٹھیے۔ اس پر کوئی بات نہیں کرتا۔ 1962 میں، دسمبر 1962 میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مقدس کشمیر میں چوری ہو گیا، پورے دیش میں دنگا فساد ہوا۔ یہ جو سیکولرزم کی دہائی دینے والے ہیں اتنے بے شرم ہیں کہ یہ بتا نہیں سکتے کہ 8 لاکھ مسلمانوں کو موجودہ بنگال سے ایسٹ پاکستان جب نہیں بنا تھا موجودہ بنگلہ دیش میں ڈھکیل دیا گیا۔ بتاؤ اس وقت یہ سیکولرزم کا نام دینے والے کیا تم اندھے ہو گئے تھے؟ کیا تم بہرے ہو گئے تھے کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو ڈھکیل دیا گیا؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آج ہم کو کہتے ہیں کہ مجلس آتی ہے تو بی جے پی کو فائدہ ہوگا، اویسی آئے گا تو بی جے پی کو فائدہ ہوگا۔ میں ٹی ایم سی کے لوگوں کو اور ممتا بنرجی کو بتانا چاہ رہا ہوں، 26 سال پہلے 1998 میں یہیں سے ممتا بنرجی نے بی جے پی سے الائنس کر کے دم پارلیمنٹ کی کانسٹیٹوئنسی سے بی جے پی کے ایک کینڈیڈیٹ کو ایم پی بنایا۔ کیا اس وقت اسد الدین اویسی آ کر ممتا بنرجی کے کان میں پھونک کر بولا کہ تم بی جے پی سے الائنس کر لو؟ 1999 میں دوسری مرتبہ بی جے پی کا ایم پی بنا ممتا بنرجی کے الائنس کی وجہ سے۔ ممتا بنرجی کے گھر کو اسد الدین اویسی نہیں گیا، مگر آپ ممتا بنرجی کو ووٹ دیتے گئے تو ممتا بنرجی کے گھر کو بی جے پی کا پردھان منتری گیا۔ بتاؤ آپ ہم کو گالی دیتی ہے؟ یہی ممتا بنرجی بی جے پی کی سرکار میں ریلوے منتری تھی، آج ٹی ایم سی کے لوگ اویسی پر انگلی اٹھاتے ہیں۔ بتاؤ تم نے کھل کے ساتھ دیا، پھر ممتا بنرجی نے استعفیٰ دے دیا، پھر 2003 میں پھر سے بی جے پی نے ان کو سپورٹ کر دیا اور گجرات کا فساد ہوا۔ ہزاروں مسلمان ریلیف اور ریفیوجی کیمپ میں جا کر زندگی گزار رہے تھے۔ جو لوگ پوچھتے ہیں اویسی تم آ کر ووٹ کاٹنا چاہتے ہو، ارے میں گجرات کے 2002 کے ریلیف کیمپوں میں وہاں پر 10 دن تک کام کیا۔ شالم ریفیوجی کیمپ میں، وٹوا میں، جوہا پورا میں مجلس جا کر کام کی۔ ممتا بنرجی کیا کر رہی تھی بتاؤ؟ ممتا بنرجی نے دوبارہ مائنز کی منسٹر بن گئی۔ ممتا بنرجی آج کہتی ہے کہ میں مسلم بہنوں کی بہن ہوں۔ ممتا بنرجی کیا عشرت جہاں، بلقیس بانو، ذکیہ جعفری آپ کی بہن نہیں تھی کیا؟ گجرات میں وہاں پر ریپ کیا گیا کئی لوگوں کو، مگر ممتا بنرجی کو اور ٹی ایم سی کو یاد نہیں آیا۔ ممتا بنرجی بولتی ہے کہ اویسی کے لڑنے سے بی جے پی کو فائدہ ہوگا۔ 4 ایم ایل اے بی جے پی کے تھے، 5 سال پہلے جیت کر 77 ہو گئے۔ کیا اس میں بھی اویسی ذمہ دار ہے؟ بتاؤ آپ میرے بھائی، سب لوگ آپ کا ووٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی آپ کو آپ کا حق دینا نہیں چاہتا ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم سماج ہے تو یہ گائے اور بھینس ہے، ان کا ووٹ ایسا حاصل کر لو جیسے گائے اور بھینس سے دودھ حاصل کیا جاتا ہے۔ آپ کب تک ان لوگوں کا ساتھ دیں گے جو آپ کے لیے کچھ کرنا نہیں چاہتے؟ کیا یہ بات سچ نہیں ہے ممتا بنرجی کہ مرشد آباد میں پر کیپٹا انکم کتنا ہے، جہاں پر 70% کے قریب مسلم باہل آبادی کا علاقہ ہے؟ پر کیپٹا انکم قریب 3,500-4 ہزار روپے مہینے کو کوئی کماتا ہے۔ بتاؤ ممتا بنرجی، کیا 4,000 3,500 میں کسی غریب کا گھر چل سکتا ہے؟ کیا یہ سچ نہیں ہے؟ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ مرشد آباد سے 16 لاکھ ہمارے بچے حیدرآباد، ممبئی، دلی،
बेंगलुरु और दुबई में जाकर काम करते हैं। आज यही मुर्शिदाबाद का बच्चा दुबई के बुर्जुल खलीफा की बिल्डिंग बनाने में काम किया, मगर ममता बनर्जी, कांग्रेस और इन तमाम पार्टियों ने मुर्शिदाबाद में एक इंडस्ट्री नहीं बनाते हैं। आज मुर्शिदाबाद की हमारी बहनें क्या करती हैं, यहाँ पर 1000 बीड़ी अगर दिन में बनाती हैं तो 195 रुपये उनको मिलते हैं। 195 रुपये मिलते हैं उनको 1000 बीड़ी बनाने के लिए। अरे ममता बनर्जी, जब तुम दोबारा यहाँ पर आओगी मुर्शिदाबाद में तो उन बहनों की उंगलियां उठाकर देख लो, उनकी उंगलियां गल चुकी है बीड़ियां बनाने में। आज ओवैसी उन बहनों से कह रहा है कि आपने बरसों उन लोगों का साथ दिया जिन्होंने आपको धोखा किया। आज अगर बीजेपी बंगाल में स्ट्रांग बनती जा रही है तो उसकी जिम्मेदार ममता बनर्जी है, क्योंकि ममता बनर्जी ने 1998 में दमदम पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी से बीजेपी का पहला एमपी कामयाब करवाया। टीएमसी के लोग, तुम अगर सेकुलरिज्म के बारे में बहस करना चाहते हो तो वक्त तय कर लो, कलकत्ता में एक टाइम तय कर लो, बैठकर मुझसे बहस कर लो, मैं तुमको बता दूंगा तुमने कितना बड़ा धोखा किया। मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, आज मजलिस आपसे वादा कर रही है कि रघुनाथगंज से आप इमरान सोलंकी को पतंग के निशान पर बटन दबाइए। इंशाअल्लाह ताला जो हमारी माँ और बहनें बीड़ी बनाती हैं, मिनिमम वेतन उनके ऊपर लागू किया जाएगा। 1000 बीड़ी पर 195 रुपये मिलना, ये कौन सी इंसाफ की बात है। मजलिस इसको खत्म करेगी। और यहाँ पर हमारे जो इमरान सोलंकी के खिलाफ टीएमसी के उम्मीदवार है अख्तरुज्जमा साहब, अख्तरुज्जमा साहब ये तो बता दो, पिछले साल 5 लाख ओबीसी का सर्टिफिकेट को कलकत्ता हाई कोर्ट ने कैंसिल कर दिया। 3.5 लाख क्या सर्टिफिकेट मुस्लिम समाज के थे। बताओ, हमारे बच्चों को स्कूल और एजुकेशन में, यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिलेगा, गवर्नमेंट में नौकरी नहीं मिलेगी क्योंकि कास्ट सर्टिफिकेट हाई कोर्ट ने कैंसिल कर दिया। और ममता बनर्जी के जबान पर है, ओवैसी आएगा तो वो कट जाएगा। आप बताइए, नाइंसाफी तुम कर रहे हो, बीजेपी को तुम मजबूत कर रहे हो और आरएसएस को सर्टिफिकेट तुम देते हो और तुम हमसे पूछते हो कि वोट लेने क्यों आए। ममता बनर्जी और टीएमसी, कांग्रेस और मोदी, ये जान लो वो डराने के दिन अब खत्म हो चुके हैं। हम किसी से डरने वाले नहीं हैं। मजलिस बंगाल में कमजोर और मजलूम समाज को उनकी लीडरशिप बनाकर ही दम लेगी इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप वहीं पर आप देख लीजिए कि क्या क्या यहाँ पर ये आपका वेस्ट बंगाल में, हल्दिया में, हावड़ा में वहीं पर बनाते हैं। SEZ क्यों नहीं बना सकते मुर्शिदाबाद में ममता बनर्जी? आप क्यों नहीं बनाते? इसलिए कि मुर्शिदाबाद का गरीब मुसलमान को ममता जानती है कि बीजेपी का डर दिखाओ और इनका वोट हासिल कर लो। मुर्शिदाबाद के गरीब आवाम, मुर्शिदाबाद के मेरे भाई और बहनों, अगर आप रघुनाथगंज से इमरान सोलंकी को कामयाब करेंगे और मुर्शिदाबाद में इंडस्ट्री नहीं लाई जाएगी, मुर्शिदाबाद में हमारी बहनों को इंसाफ नहीं मिलेगा, जैसा इमरान सोलंकी आपका न्याय मिले बनेगा, मैं आपसे वादा कर रहा हूं मुर्शिदाबाद के इंसाफ के लिए ओवैसी कोलकाता में चक्का जाम कर देगा। नाइंसाफी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये लड़ाई हमारे हक की है। इस हक की लड़ाई में आप हमारा साथ दीजिए। मैं आपको ये भी बताना चाह रहा हूं कि आज आप देखते हैं कि किस तरीके से हर जगह पर मुर्शिदाबाद को नुकसान पहुंचाने के लिए टीएमसी ने काम किया। मैं लिख कर लाया हूं, आपको बताता हूं कि ममता बनर्जी के दौर में क्या हुआ। यहां पर देख लीजिए, रघुनाथगंज 2 है,
جہاں پر مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے وہاں پر بچے ہمارے اسکول کو نہیں جاتے. جہاں پر مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے وہاں بچوں کے لیے اسکول نہیں ہے, ہماری بیٹیوں کے لیے اسپتال نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ممتا بنرجی بولتی ہے کہ تم صرف ووٹ ڈالنے والے ہو, تم کو اسپتال کی ضرورت نہیں ہے, تمہارے بچوں کو اسکول کی ضرورت نہیں ہے. میرے بھائی, اس ناانصافی کا آپ خاتمہ کرو اور آپ جا کر دیکھو سالنپور ہے, وہاں پر ممتا بنرجی نے اسکول بھی بنایا, اسپتال بھی بنایا, اسپتال میں ڈاکٹر کو بھی دیا, اسپتال میں بیڈ کو بھی دیا, مگر کہاں پر نہیں کرتے ہیں؟ مرشید آباد میں نہیں کرتے. ایئرپورٹ ہے کولکتہ کا, مگر مرشید آباد اور مالدہ کے لوگوں کو ایئرپورٹ جانے کے لیے 250-300 کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے. تو میں آپ سے اپیل کرنے آیا ہوں, کہ 23 تاریخ کے دن آپ اپنا ایک ووٹ بٹن کے نشان پر لگائیے. اور جو لوگ مجلس پر الزام لگاتے ہیں, ارے یاد رکھو جو ٹی ایم سی کی چمچا گیری کر رہے ہیں. ایک ویڈیو آیا تو میں نے کہا بنگال کے مسلمانوں کا سودا مجلس برداشت نہیں کر سکتے. ایک ویڈیو آیا تو ہم نے چھوڑ دیا. مگر بتاؤ ممتا بنرجی اور ٹی ایم سی, کیا تم نے بی جے پی کا ساتھ نہیں دیا؟ کیا تم نے دم سے پہلا بی جے پی کا ایم پی نہیں بنایا؟ بتاؤ تم نے بنگال کے غریب اور مظلوم مسلم اقلیت کے لیے کوئی کام نہیں کیا؟ تم صرف ڈراتے ہو, بی جے پی کا ڈر دلاتے ہو. یقیناً میں کہہ رہا ہوں مودی اور ممتا ایک سکے کے دو رخ ہیں. مودی اور ممتا دونوں بھائی بہن ہیں. آج میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ یقیناً ہم کو بی جے پی آر ایس ایس کو ہرانا ہے. بتاؤ, ممتا نے کہا تھا کہ وقف کا قانون بنگال میں لاگو نہیں کریں گے, مگر ممتا نے جھوٹ کہا تمہارا ووٹ حاصل کرنے کے لیے. آج وقف کی جائیدادوں کا رجسٹریشن نہیں ہو رہا ہے. وقف کی جائیدادوں ممتا نے اس کو برباد کر دیا. تو میرے بھائی, میرے بزرگوں, سوچ سمجھ کر 23 تاریخ کو ووٹ دو. ووٹ ڈالنے سے پہلے یہ دیکھ لو کہ بی جے پی کو ضرور ہرانا ہے انشاءاللہ تعالی. مودی کو آر ایس ایس کے ان کے ناپاک عزائم میں شکست دینا ہے. کل تک آپ کے پاس کوئی وکلپ نہیں تھا, آپ حالت مجبوری میں ٹی ایم سی کو ووٹ دیتے تھے. آج اسد الدین اویسی تمہارے درمیان میں آ کے کھڑا ہے اور ہمیشہ کھڑا رہے گا انشاءاللہ تعالی. میرے بھائی, بہار میں ہمارے 4 ایم ایل اے توڑ لیے, تو بتاؤ توڑنے والے سیکولر تھے کیا؟ انہوں نے 4 توڑا اور اللہ نے سیمانچل کی جنتا کو سلام, انہوں نے دوبارہ ہمارے ایم ایل ایز کو کامیاب کر دیا. راجیہ سبھا کا الیکشن ہوا, جنہوں نے ہمارے ایم ایل ایز توڑے ہم نے ان کا ساتھ دیا. راجد کے 3, کانگریس کے 3 ایم ایل اے غائب, راجد کا ایک مسلم ایم ایل اے غائب. بتاؤ جب بی ٹیم کون تھی؟ وائس پریزیڈنٹ کا الیکشن ہوا, میں نے کس کو ووٹ دیا بتا دو. تلنگانہ میں جبلی ہل کا بائی الیکشن ہوا, مجلس نے کس کا ساتھ دیا بتا دو. ارے تمہارے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے. وہ نہیں چاہتے کہ بنگال کے غریب اور مظلوم مسلم اقلیت کی پولیٹیکل لیڈرشپ بن جائے. میں یہاں پر اپنی لیڈرشپ کے لیے نہیں آیا ہوں, میں آیا ہوں تاکہ رگھوناتھ گنج سے آپ کے درمیان میں ہماری اور بیٹی اور بھائی نیتا بنے. اس کے لیے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ 23 تاریخ کے دن آپ اپنا ایک ووٹ بٹن کے نشان پر بٹن دبا کر آپ اپنے آپ کو کامیاب کریے. کینڈیڈیٹ امیدوار عمران سولنکی نہیں ہے, کینڈیڈیٹ رگھوناتھ گنج کا ہر بچہ ہے اور بیٹی اور ماں ہے. آپ کو مرشید آباد کے انصاف کے لیے, وکاس کے لیے آپ کو ووٹ دینا ہے. بی جے پی کو ضرور روکنا ہے. کتنے سیٹ پر مجلس لڑ رہی ہے؟ 10 یا 11 سیٹ پر مجلس لڑ رہی ہے.
बताओ फिर मुझ पर इल्जाम क्यों लगाया जाता है? तुम तो बीजेपी का साथ देते आए हो, तुमने बंगाल में बीजेपी को मजबूत किया। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बीजेपी को रोकना है। बीजेपी का एजेंडा फासिस्ट एजेंडा है। बीजेपी हिंदुत्व की आइडियोलॉजी को मानने वाली है। मगर एक बात याद रखो, ममता बनर्जी को आपसे मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को तुम्हारी गरीबी से मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को नौजवानों को रोजगार से लगाने की मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को मुर्शिदाबाद और मालदा से मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को मोहब्बत है तो तुम्हारे सिर्फ वोट से, तुम्हारे वोट से मोहब्बत है। याद रखो, वोट का सही इस्तेमाल करिए, एमआईएम पार्टी को कामयाब करिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं नारा लगाऊंगा। मेरे नारे लगाने पर भी ये सेक्युलरिज्म के झूठे दावेदारों को पेट में तकलीफ होती है। बंगाल में आपने 70 साल से कभी कांग्रेस को वोट किया, तो फिर कभी आपने नेहरू का साथ दिया, फिर उसके बाद इंदिरा गांधी का साथ दिया, राजीव गांधी का साथ दिया, फिर आपने ज्योति बाबू को वोट दिया, उसके बाद अब आप टीएमसी को वोट दे रहे हैं। मैं मुर्शिदाबाद की जनता से और खास तौर से रघुनाथगंज की जनता से ये पूछना चाह रहा हूं कि आपने सबको साथ दिया, आपने सबको वोट दिया, मगर याद रखिए, किसी ने भी आपसे इंसाफ नहीं किया। किसी ने भी हमारे बच्चों के रोजगार को या फिर मुर्शिदाबाद की सरजमीन पर इंडस्ट्री लगाने की बात की। आपने ममता बनर्जी को 3 मरतबा मुख्यमंत्री बनाया। कई मरतबा आपने उनके उम्मीदवारों को दिल्ली की लोकसभा में और राज्यसभा में भिजाया। अब की बार आपको बड़ी एहतियात और सोच समझकर अपने वोट का इस्तेमाल करना है। मैं ये कहना चाहूंगा कि बंगाल के मुस्लिम अक़लियत से बहुत नाइंसाफी की गई। लोग ये आपको बोलते हैं कि सेकुलरिज्म का साथ दो, यकीनन सेकुलरिज्म का साथ दीजिए, मगर ये तो बता दीजिए, क्या ये बात सच नहीं है कि जब पंडित नेहरू इस देश के प्रधानमंत्री थे तो 1960 के दहे में 40,000 के करीब इसी बंगाल के मुसलमानों को यहां से नोटिस दी गई या इनको डिपोर्ट कर दिया गया। हट जाओ भाई, बैठ जाइए ना, बैठिए। इस पर कोई बात नहीं करता। 1962 में, दिसंबर 1962 में मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोए मुकद्दस कश्मीर में चोरी हो गया। पूरे देश में दंगा फसाद हुआ। ये जो सेकुलरिज्म की दुहाई देने वाले हैं इतने बेशरम है कि ये बता नहीं सकते कि 8 लाख मुसलमानों को मौजूदा बंगाल से ईस्ट पाकिस्तान जब नहीं बना था, मौजूदा बांग्लादेश में ढकेल दिया गया। बताओ, उस वक्त ये सेकुलरिज्म का नाम लेने वाले, क्या तुम अंधे हो गए थे? क्या तुम बहरे हो गए थे कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को ढकेल दिया गया? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज हमको कहते हैं कि मजलिस आती है तो बीजेपी को फायदा होगा, ओवैसी आएगा तो बीजेपी को फायदा होगा। मैं टीएमसी के लोगों को और ममता बनर्जी को बताना चाह रहा हूं, 26 साल पहले 1998 में यहीं से ममता बनर्जी ने बीजेपी से अलायंस करके दुमदुम पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूंसी से बीजेपी के एक कैंडिडेट को एमपी बनाया। क्या उस वक्त असदुद्दीन अवैसी आकर ममता बनर्जी के कान में फूंक कर बोला कि तुम बीजेपी से अलायंस कर लो? 1999 में दूसरी मर्तबा बीजेपी का एमपी बना ममता बनर्जी के अलायंस की वजह से। ममता बनर्जी के घर को असदुद्दीन अवैसी नहीं गया, मगर आप ममता बनर्जी को वोट देते गए तो ममता बनर्जी के घर को बीजेपी का प्रधानमंत्री गया। बताओ, आप हमको गाली देती है। यही ममता बनर्जी
बीजेपी की सरकार में रेलवे मंत्री थी, आज टीएमसी के लोग ओवैसी पर उंगली उठाते हैं। बताओ, तुमने खुल के साथ दिया, फिर ममता बनर्जी ने इस्तीफा दे दिया, फिर 2003 में फिर से बीजेपी में उनको सपोर्ट कर दिया और गुजरात का फसाद हुआ। हजारों मुसलमान रिलीफ और रेफ्यूजी कैंप में जाकर जिंदगी गुजार रहे थे। जो लोग पूछते हैं ओवैसी तुम आकर वोट काटना चाहते हो, अरे मैं गुजरात के 2002 के रिलीफ कैंपों में वहां पर 10 दिन तक काम किया। शालम रेफ्यूजी कैंप में, वटवा में, जूहापुरा में मंजलिस जाकर काम की। ममता बनर्जी क्या कर रही थी बताओ? ममता बनर्जी ने दोबारा माइंस की मिनिस्टर बन गई। ममता बनर्जी आज कहती है कि मैं मुस्लिम बहनों की बहन हूं। ममता बनर्जी, क्या इशरत जहां, बिल्किस बानो, जकिया जाफरी आपकी बहन नहीं थी क्या? गुजरात में वहां पर रेप किया गया कई लोगों को, मगर ममता बनर्जी को और टीएमसी को याद नहीं आया। ममता बनर्जी बोलती है कि ओवैसी के लड़ने से बीजेपी को फायदा होगा। 4 एमएलए बीजेपी के थे, 5 साल पहले जीतकर 77 हो गए। क्या उसमें भी ओवैसी जिम्मेदार है? बताओ आप। मेरे भाई, सब लोग आपका वोट हासिल करना चाहते हैं, कोई आपको आपका हक देना नहीं चाहता है। ये समझते हैं कि मुस्लिम समाज है तो ये गाय और भैंस है, इनका वोट ऐसा हासिल कर लो जैसे गाय और भैंस से दूध हासिल किया जाता है। आप कब तक उन लोगों का साथ देंगे जो आपके लिए कुछ करना नहीं चाहते? क्या ये बात सच नहीं है ममता बनर्जी कि मुर्शिदाबाद में पर कैपिटा इनकम कितना है, जहां पर 70% के करीब मुस्लिम बाहुल आबादी का इलाका है। पर कैपिटा इनकम करीब 3,500-4 हजार रुपये महीने को कोई कमाता है। बताओ ममता बनर्जी, क्या 4,000 3,500 में किसी गरीब का घर चल सकता है? क्या ये सच नहीं है? क्या ये सच नहीं है कि मुर्शिदाबाद से 16 लाख हमारे बच्चे हैदराबाद, मुंबई, दिल्ली, बेंगलुरु और दुबई में जाकर काम करते हैं? आज यही मुर्शिदाबाद का बच्चा दुबई के बुर्जुल खलीफा की बिल्डिंग बनाने में काम किया, मगर ममता बनर्जी, कांग्रेस और इन तमाम पार्टियों ने मुर्शिदाबाद में एक इंडस्ट्री नहीं बनाते हैं। आज मुर्शिदाबाद की हमारी बहनें क्या करती हैं? यहां पर 1000 बीड़ी अगर दिन में बनाती हैं तो 195 रुपये उनको मिलते हैं। 195 रुपये मिलते हैं उनको 1000 बीड़ी बनाने के लिए। अरे ममता बनर्जी, जब तुम दोबारा यहां पर आओगी मुर्शिदाबाद में, तो उन बहनों की उंगलियां उठाकर देख लो, उनकी उंगलियां गल चुकी है बीड़ियां बनाने। आज ओवैसी उन बहनों से कह रहा है कि आपने बरसों उन लोगों का साथ दिया जिन्होंने आपको धोखा किया। आज अगर बीजेपी बंगाल में स्ट्रांग बनती जा रही है तो उसकी जिम्मेदार ममता बनर्जी है, क्योंकि ममता बनर्जी ने 1998 में दमदम पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी से बीजेपी का पहला एमपी कामयाब करवाया। टीएमसी के लोग, तुम अगर सेकुलरिज्म के बारे में बहस करना चाहते हो तो वक्त तय कर लो, कलकत्ता में एक टाइम तय कर लो, बैठकर मुझसे बहस कर लो, मैं तुमको बता दूंगा कितना बड़ा धोखा किया। मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, आज मजलिस आपसे वादा कर रही है कि रघुनाथगंज से आप इमरान सोलंकी को पतंग के निशान पर बटन दबाइए। इंशाअल्लाह ताला जो हमारी माँ और बहनें बीड़ी बनाती हैं, मिनिमम वेतन उनके ऊपर लागू किया जाएगा। 1000 बीड़ी पर 195 रुपये मिलना, ये कौन सी इंसाफ की बात है? मजलिस इसको खत्म करेगी। और यहाँ पर हमारे जो इमरान सोलंकी के खिलाफ टीएमसी के उम्मीदवार है अख्तरुज्जमा साहब, अख्तरुज्जमा साहब, ये तो बता दो, पिछले साल 5 लाख ओबीसी का सर्टिफिकेट को कलकत्ता हाई कोर्ट ने कैंसल कर दिया। 3.5 लाख क्या सर्टिफिकेट मुस्लिम समाज के थे।
बताओ हमारे बच्चों को स्कूल और एजुकेशन में यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिलेगा, गवर्नमेंट में नौकरी नहीं मिलेगी क्योंकि कास्ट सर्टिफिकेट हाई कोर्ट ने कैंसिल कर दिया और ममता बनर्जी के जबान पर है ओवैसी आएगा तो वोट कट जाएगा। आप बताइए, नाइंसाफी तुम कर रहे हो, बीजेपी को तुम मजबूत कर रहे हो और आरएसएस को सर्टिफिकेट तुम देते हो और तुम हमसे पूछते हो कि वोट लेने क्यों आए। ममता बनर्जी और टीएमसी, कांग्रेस और मोदी, ये जान लो वो डराने के दिन अब खत्म हो चुके हैं। हम किसी से डरने वाले नहीं हैं। मजलिस बंगाल में कमजोर और मजलूम समाज को उनकी लीडरशिप बनाकर ही दम लेगी इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप वहीं पर आप देख लीजिए कि क्या क्या यहां पर ये आपका वेस्ट बंगाल में जितना डेवलपमेंट होता है सिर्फ कोलकाता के अतराफ में होता है, जितना डेवलपमेंट होता है केएमए के इलाके में होता है। आप देख लीजिए, फिर आपको मैं बताना चाह रहा हूं कि यहां पर जितने इंडस्ट्रीज बनाए गए, मुर्शिदाबाद से इनको नफरत है ममता बनर्जी को। कहां बनता है? खड़गपुर में, हल्दिया में, हावड़ा में, वहीं पर बनाते हैं। एससीजेड क्यों नहीं बना सकते मुर्शिदाबाद में ममता बनर्जी? आप क्यों नहीं बनाते? इसलिए कि मुर्शिदाबाद का गरीब मुसलमान को ममता जानती है कि बीजेपी का डर दिखाओ और इनका वोट हासिल कर लो। मुर्शिदाबाद के गरीब आवाम, मुर्शिदाबाद के मेरे भाई और बहनों, अगर आप रघुनाथगंज से इमरान सोलंकी को कामयाब करेंगे और मुर्शिदाबाद में इंडस्ट्री नहीं लाई जाएगी, मुर्शिदाबाद में हमारी बहनों को इंसाफ नहीं मिलेगा, जैसा इमरान सोलंकी आपका नया एमएलए बनेगा, मैं आपसे वादा कर रहा हूं मुर्शिदाबाद के इंसाफ के लिए ओवैसी कोलकाता में चक्का जाम कर देगा। नाइंसाफी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये लड़ाई हमारे हक की है। इस हक की लड़ाई में आप हमारा साथ दीजिए। मैं आपको ये भी बताना चाह रहा हूं कि आज आप देखते हैं कि किस तरीके से हर जगह पर मुर्शिदाबाद को नुकसान पहुंचाने के लिए टीएमसी ने काम किया। मैं लिख कर लाया हूं, आपको बताता हूं कि ममता बनर्जी के दौर में क्या हुआ। यहां पर देख लीजिए, रघुनाथगंज 2 है, जहां पर मुसलमानों की आबादी ज्यादा है, वहां पर बच्चे हमारे स्कूल को नहीं जाते। जहां पर मुसलमानों की आबादी ज्यादा है, वहां बच्चों के लिए स्कूल नहीं है, हमारी बेटियों के लिए अस्पताल नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि ममता बनर्जी बोलती है कि तुम सिर्फ वोट डालने वाले हो, तुमको अस्पताल की जरूरत नहीं है, तुम्हारे बच्चों को स्कूल की जरूरत नहीं है। मेरे भाई, इस नाइंसाफी का आप खात्मा करो। और आप जाकर देखो, सालनपुर है, वहां पर ममता बनर्जी ने स्कूल भी बनाया, अस्पताल भी बनाया, अस्पताल में डॉक्टर को भी दिया, अस्पताल में बेड को भी दिया, मगर कहां पर नहीं करते हैं? मुर्शिदाबाद में नहीं करते। एयरपोर्ट है कोलकाता का, मगर मुर्शिदाबाद और मालदा के लोगों को एयरपोर्ट जाने के लिए 250-300 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। तो मैं आपसे अपील करने आया हूं, कि 23 तारीख के दिन आप अपना एक वोट पतंग के निशान पर लगाइए। और जो लोग मजलिस पर इल्जाम लगाते हैं, अरे याद रखो, जो टीएमसी की चमचागिरी कर रहे हैं, एक वीडियो आया तो मैंने कहा बंगाल के मुसलमानों का सौदा मजलिस बर्दाश्त नहीं कर सकते। एक वीडियो आया तो हमने छोड़ दिया। मगर बताओ ममता बनर्जी और टीएमसी, क्या तुमने मोदी बीजेपी का साथ नहीं दिया? क्या तुमने दमदम से पहला बीजेपी का एमपी नहीं बनाया? बताओ तुमने बंगाल के गरीब और मजलूम मुस्लिम अकलियत के लिए कोई काम नहीं किया? तुम सिर्फ डराते हो, बीजेपी का डर दिलाते हो। यकीनन मैं कह रहा हूं,
मोदी और ममता एक सिक्के के दो रुख हैं। मोदी और ममता दोनों भाई बहन हैं। आज मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि यकीनन हमको बीजेपी आरएसएस को हराना है। बताओ, ममता ने कहा था कि वक्फ का कानून बंगाल में लागू नहीं करेंगे, मगर ममता ने झूठ कहा तुम्हारा वोट हासिल करने के लिए। आज वक्फ की जायदादों का रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है। वक्फ की जायदादों ममता ने उसको बर्बाद कर दिया। तो मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, सोच समझकर 23 तारीख को वोट दो। वोट डालने से पहले ये देख लो कि बीजेपी को जरूर हराना है इंशाअल्लाह ताला। मोदी को आरएसएस के उनके नापाक अज़ाइम में शिकस्त देना है। कल तक आपके पास कोई विकल्प नहीं था। आप हालत मजबूरी में टीएमसी को वोट देते थे। आज असदुद्दीन ओवैसी तुम्हारे दरमियान में आके खड़ा है और हमेशा खड़ा रहेगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे भाई, बिहार में हमारे 4 एमएलए तोड़ लिए, तो बताओ तोड़ने वाले सेक्युलर थे क्या? उन्होंने 4 तोड़ा और अल्लाह ने सीमांचल की जनता को सलाम, उन्होंने दोबारा हमारे एमएलए को कामयाब कर दिया। राज्यसभा का इलेक्शन हुआ, जिन्होंने हमारे एमएलए तोड़े हमने उनका साथ दिया। राजद के 3, कांग्रेस के 3 एमएलए गायब, राजद का एक मुस्लिम एमएलए गायब। बताओ, जब बी टीम कौन थी? वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ, मैंने किसको वोट दिया बता दो। तेलंगाना में जुबली हिल का बाई इलेक्शन हुआ, मजलिस ने किसका साथ दिया बता दो। अरे तुम्हारे पास दिखाने को कुछ नहीं है। वो नहीं चाहते कि बंगाल के गरीब और मजलूम मुस्लिम अक़लियत की पॉलिटिकल लीडरशिप बन जाए। मैं यहाँ पर अपनी लीडरशिप के लिए नहीं आया हूँ, मैं आया हूँ ताकि रघुनाथगंज से आपके दरमियान में हमारी और बेटी और भाई नेता बने, नेता बने, नेता बने। इसके लिए मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि 23 तारीख के दिन आप अपना एक वोट पतंग के निशान पर बटन दबाकर आप अपने आप को कामयाब करिए। कैंडिडेट उम्मीदवार इमरान सोलंकी नहीं है, कैंडिडेट रघुनाथगंज का हर बच्चा है और बेटी और मां है। आपको मुर्शिदाबाद के इंसाफ के लिए, विकास के लिए आपको वोट देना है। बीजेपी को जरूर रोकना है। कितने सीट पर मजलिस लड़ रही है? 10 या 11 सीट पर मजलिस लड़ रही है। बताओ फिर मुझ पर इल्जाम क्यों लगाया जाता है? तुम तो बीजेपी का साथ देते आए हो, तुमने बंगाल में बीजेपी को मजबूत किया। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बीजेपी को रोकना है। बीजेपी का एजेंडा फासिस्ट एजेंडा है। बीजेपी हिंदुत्व की आइडियोलॉजी को मानने वाली है। मगर एक बात याद रखो, ममता बनर्जी को आपसे मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को तुम्हारी गरीबी से मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को नौजवानों को रोजगार से लगाने की मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को मुर्शिदाबाद और मालदा से मोहब्बत नहीं है। ममता बनर्जी को मोहब्बत है तो तुम्हारे सिर्फ वोट से, तुम्हारे वोट से मोहब्बत है। याद रखो, वोट का सही इस्तेमाल करिए, एमआईएम पार्टी को कामयाब करिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं नारा लगाऊंगा। मेरे नारे लगाने पर भी ये सेक्युलरिज्म के झूठे दावेदारों को पेट में तकलीफ होती है। बंगाल में आपने 70 साल से कभी कांग्रेस को वोट दिया, तो फिर कभी आपने नेहरू का साथ दिया, फिर उसके बाद इंदिरा गांधी का साथ दिया, राजीव गांधी का साथ दिया, फिर आपने ज्योति बाबू को वोट दिया, उसके बाद अब आप टीएमसी को वोट दे रहे हैं। मैं मुर्शिदाबाद की जनता से और खास तौर से रघुनाथगंज की जनता से ये पूछना चाह रहा हूं कि आपने सबको साथ दिया, आपने सबको वोट दिया, मगर याद रखिए किसी ने भी आपसे इंसाफ नहीं किया। किसी ने भी हमारे बच्चों के रोजगार को या फिर मुर्शिदाबाद की सरजमीन पर इंडस्ट्री लगाने की बात की। आपने ममता बनर्जी को
3 मरतबा मुख्यमंत्री बनाया, कई मरतबा आपने उनके उम्मीदवारों को दिल्ली की लोकसभा में और राज्यसभा में भिजाया। अब की बार आपको बड़ी एहतियात और सोच समझकर अपने वोट का इस्तेमाल करना है। मैं ये कहना चाहूंगा कि बंगाल के मुस्लिम अक़लियत से बहुत नाइंसाफी की गई। लोग ये आपको बोलते हैं कि सेकुलरिज्म का साथ दो, यकीनन सेकुलरिज्म का साथ दीजिए, मगर ये तो बता दीजिए क्या ये बात सच नहीं है कि जब पंडित नेहरू इस देश के प्रधानमंत्री थे तो 1960 के दहे में 40,000 के करीब इसी बंगाल के मुसलमानों को यहां से नोटिस दी गई या इनको डिपोर्ट कर दिया गया। हट जाओ भाई, बैठ जाइए ना, बैठिए। इस पर कोई बात नहीं करता। 1962 में, दिसंबर 1962 में मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोए मुक़द्दस कश्मीर में चोरी हो गया, पूरे देश में दंगा फसाद हुआ। ये जो सेकुलरिज्म की दुहाई देने वाले हैं इतने बेशरम हैं कि ये बता नहीं सकते कि 8 लाख मुसलमानों को मौजूदा बंगाल से ईस्ट पाकिस्तान जब नहीं बना था, मौजूदा बांग्लादेश में ढकेल दिया गया। बताओ उस वक्त ये सेकुलरिज्म का नाम लेने वाले क्या तुम अंधे हो गए थे, क्या तुम बहरे हो गए थे कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को ढकेल दिया गया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज हमको कहते हैं कि मजलिस आती है तो बीजेपी को फायदा होगा, ओवैसी आएगा तो बीजेपी को फायदा होगा। मैं टीएमसी के लोगों को और ममता बनर्जी को बताना चाह रहा हूं, 26 साल पहले 1998 में यहीं से ममता बनर्जी ने बीजेपी से अलायंस करके दुमदुम पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूंसी से बीजेपी के कैंडिडेट को एमपी बनाया।